इसी वीडियो के कमेंट में आके कहा करोगे इमरान भाई यार किधर थे आपने हमें पहले ये क्यों नहीं अमल बताया। जहां रोज़ाए पाके खैरुल वरा है, वो जन्नत नहीं है तो फिर और क्या है। जहां रोज़ाए पाक खैरुल वरा है, वो जन्नत नहीं है तो फिर और क्या है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे दोस्तों सदा खुश रहें, आबाद रहें। दोस्तों एक ऐसा नायाब नादर अमल आपको बताने लगा हूं कि लोग कहते हैं कि हमारे पास ताकत नहीं है दुश्मनों से लड़ने की, एक हो गया। दूसरा लोग कहते हैं कि हमारी औलाद नाफरमान है, दो हो गए। तीसरा लोग कहते हैं कि हमारे मामलात पूरे नहीं हल होते, हमारे वज़ाइफ कामयाब नहीं होते, तीन हो गए। लोग कहते हैं कि लोग हमारी इज्जत नहीं करते, चार हो गए। लोग कहते हैं कि यार हम जिस कारोबार में हाथ डालते हैं नाकाम हो जाता है, पांच हो गए। लोग कहते हैं यार हम पैसा तो कमाते हैं लेकिन पता नहीं चलता महीना खत्म होने से पहले पैसा खत्म हो जाता है, छह हो गए। लोग कहते हैं कि यार रिश्तेदारों में जाते हैं यार वो हमें लिफ्ट ही नहीं कराते, कहते हैं यार गरीब है, दिल में कहते हैं, सात हो गए। यानी इस तरह मैं गिनवाता जाऊं तो 100 हो जाएंगे। मिसाल दे रहा हूं, अल्लाह की जात इंशाअल्लाह ताला आपको मैं 3 नाम कुरान पाक के, अल्लाह ताला के कुरान पाक के कह गया कि 3 नाम कुरान पाक में मौजूद हैं। जो ये कहना चाहता था मैं, शायद गलत कर गया। अल्लाह पाक के जो बंदा पढ़ेगा मेरे बताए गए तरीके पर, इंशाअल्लाह ताला अगर बच्चे कुंड जहन है, कमजोर दिमाग के मालक हैं, पढ़ाई में नाकाम है, या वलदैन की इज्जत नहीं करते, या घर में लड़ाई झगड़ा है, या घर में जादू टूना है, या नजरे बद है, या कोई भी वजह से कारोबार डाउन है, तो एक अमल पल्ले बांध लीजिए, एक अमल ले लीजिए, इमरान ताहिर की तरफ से तोहफा समझ के ले लीजिए। इंशाअल्लाह आप इसी वीडियो के कमेंट में आके कहा करोगे इमरान भाई यार किधर थे आपने हमें पहले ये क्यों नहीं अमल बताया। तो वो अमल आज आपकी खिदमत में हाजिर करने के लिए मैं आया हूं। अल्लाह पाक के 3 नाम हैं, पढ़ लिया करें। और चीनी जो है शुगर, इस पर दम करें, या पानी ले लें सादा उस पर दम करें, या दोनों चीजें ले लें। इंशाअल्लाह ताला इतना और एक छोटा सा अमल और भी आपको बताना है, इतना आपको फायदा होगा कि यकीन करें कि आप घर से बाहर जाएंगे, घर से अंदर आएंगे, मुझे जरूर दुआ में याद रखेंगे, कहेंगे यार कि यार इसने ये अमल बताया था। तो अब ज्यादा बात करने का मेरा ख्याल फायदा नहीं है। वीडियो जो बंदा आगे करके देख रहा है, खत्म हो गई बात, वो यहां से जाए। इजाजत उसे है जो मेरी बात पूरी सुनता है, दैट्स इट। एक कमेंट करें, अपना नाम बताएं, कौन है आप, ठीक है, हु आर यू, और एक लाइक कर दें। आपको अमल की इजाजत है, ना कोई चंदा है, ना कोई नजराना है, ना कोई डोनेशन का डब्बा है। ये नजर आ रहा है डोनेशन का डब्बा, ना डोनेशन का कोई डब्बा है, बस हमारी यही है, कमेंट करके नाम बताओ, लाइक कर दो, पूरा देखो, खत्म हो गई बात। अब इतनी फ्री आजकल हमारे मुल्क में या इंडिया में भी कर लें, पाकिस्तान में कर लें, कोई देता है? जिस पीर के दर पे चले जाओगे वहां पर डब्बा होगा। जो यूट्यूबर आपको वजीफे बता रहा है, मैं तो यूट्यूबर है ही नहीं ना भाई, मैं तो अल्लाह के नाम पर, दुनिया वैसे ही मुझसे वजीफे लिया करती थी, यहां पर तो मैंने चैनल वैसे बना लिया था। तो जिस पास भी जाओ वो नंबर देते हैं, पैसे मांगते हैं, मैं कहता हूं कि नहीं यार, इसी तरह अल्लाह के वास्ते दो। तो लाजमी सपोर्ट किया करें ताकि हमारा भी चैनल लोगों तक जाए और आपको भी सवाब हो, ताकि लोग और भी देखेंगे और अपने मकासद में कामयाबी पाएंगे। दोस्तों अल्लाह पाक के 3 नाम हैं, या अल्लाह हो, या कवी हो, या अजीज हो। अल्लाह पाक के 3 नाम नहीं है, अल्लाह पाक के 99 नाम है, बल्कि इससे भी ज्यादा है जो हमें नहीं पता। जो पता है वो 99 है, लेकिन इसमें जो मैं वजीफा बताने लगा हूं वो है अल्लाह पाक के 3 नाम।
یا اللہ یا قوی یا عزیز، یا اللہ یا قوی یا عزیز۔ عمل کیسے کریں کہ جب آپ دن چڑھ جائے، ٹھیک ہے، ناشتہ وغیرہ کرتے ہیں تو ظاہر ہے چائے پکتی ہے یا کافی پکتی ہے، اس میں آپ چینی ڈالتے ہو، میٹھا جسے کہتے ہیں شوگر، اسی چینی جو ڈال رہے ہیں اسی میں سے 1 چمچ چینی لے لیں، ٹھیک ہے جی، علیحدہ رکھیں، اور 1 گلاس پانی علیحدہ رکھ لیں، اور آپ نے صرف عمل روز کرنا ہے، یاد رکھیے، صرف 41 ٹائم، 41 ٹائم، 41 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ، اس سے آپ کا دل دماغ روشن ہو جائے گا، یا قویو، اس سے آپ کا، یعنی اگر آپ بچے ہیں پڑھائی میں کامیابی چاہتے ہیں تو پڑھائی میں کامیابی، انٹرویو دینا ہے آپ نے، انٹرویو میں کامیابی چاہتے ہیں، انٹرویو میں کامیابی ہوگی، کاروبار کر رہے ہیں، آپ چاہتے ہیں کسٹمر زیادہ ہیں، آپ کے اندر وہ طاقت پیدا ہوگی، اور ہندی میں شکتی پیدا ہوگی جی، کہ آپ برداشت ہوگا، آپ کے منہ میں زبان میں برکت ہوگی، گاہک کو آپ پسا لیں گے، کسٹمر کو آپ گھیر لیں گے۔ یعنی یا قویوں کے اتنے فائدے ہیں کہ بندہ کمزور بھی پڑھنا شروع کر دے تو طاقتور ہو جاتا ہے۔ یا اللہ یا قویو یا عزیز، 41 مرتبہ پڑھیں، یعنی تینوں پڑھ کے 1 کاؤنٹ کریں، یا اللہ یا قویو یا عزیز، یا اللہ یا قویو یا عزیز، یا اللہ یا قویو یا عزیز، یہ پڑھیں انشاءاللہ تعالی۔ یہ 41 مرتبہ پڑھ کے چینی پر دم کریں، اور وہی چینی اپنی چائے میں ڈال لیں، ٹھیک ہے جی، اور تھوڑا سا اگر چینی زیادہ رکھیں تو کچھ کیڑے مکوڑوں کو، سمجھ گئے نا، یہ اشراط الارض جو ہوتے ہیں، کیڑے مکوڑے، ان کو ڈال دیں، اور پانی جو ہے وہ بھی تھوڑا سا جو دم، چینی اور پانی دونوں دم کریں اور چائے میں ڈال لیں۔ اگر آپ چائے میں نہیں ڈالنا چاہتے تو بعد میں کھا لیں، دم صبح کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور روز عمل کریں، زیادہ ساری زندگی نہیں کرنا تو کم سے کم 3 ماہ یہ عمل کریں، آپ کے بچے آپ کے فرما بردار ہوں گے، آپ کے بچے پڑھائی میں تیز ہوں گے، آپ کے شوہر یا آپ خود شوہر ہیں، یعنی خود گھر کے متولی ہیں، گھر کا چلانے والے ہیں، آپ کے کاروبار میں برکت ہوگی، آپ کے گھر سے نظر بد اترے گی، آپ کے گھر میں اگر کوئی جادو ٹونے کے معمولی اثرات ہیں وہ ختم ہوں گے، آپ کی زندگی میں جتنی مشکلات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے یہ 3 نام جو ہیں، یا اللہ یا قویو یا عزیزو کے صدقے ختم ہوں گے۔ اور جب آپ چینی پر دم کر کے کھائیں گے تو یاد رکھیے یہ دماغ جو ہے آپ کا اتنا تیز ہوگا، اگر آپ بچے ہیں پڑھائی میں کامیاب ہوں گے، اگر آپ انٹرویو دینے والے نوجوان ہیں تو انٹرویو میں کامیاب ہوں گے، اگر آپ ایک دکاندار ہیں، ایک آپ کا دفتر ہے، یا آپ پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، یا کوئی بھی یار دنیا کا کاروبار آپ کرتے ہو، آپ اس کاروبار میں کامیابی آپ کو ملے گی۔ اور جب یہ چینی، خاص کر میٹھا جو آپ کے اندر جائے گا دم شدہ، انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر جو دماغی کمزوری ہے اللہ دور کرے گا، اور اس کے صدقے جو دماغ کی وجہ سے آپ نے کاروبار کرنا ہے وہ کاروبار بھی ترقی کرے گا، دولت دنیا بے شمار ہوگی، آپ کے چہرے پہ رونق ہوگی۔ عمل کیجئے اور دیکھنا آپ نے خود مجھے دعائیں دینی ہیں، میں نہیں کہوں گا کہ مجھے دعا دو، انشاءاللہ آپ کہو گے کہ واقعی یار کسی نے عمل بتایا کہ ہماری زندگی آسان ہوگی۔ تو دوستو اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔